कमर साहब, सबसे पहले इस रिपोर्ट की तरफ बढ़ते हैं। ये रिपोर्ट अब इन राइटिंग जो है कि मोहर तस्दीक जो है सख्त कर दी गई है, जो इंडियन डिफीट हुई पाकिस्तान के हाथों, और ये बड़ी बात है। इससे पहले तो ज़ाहिर है अखबारात के अंदर था, पाकिस्तान ने तो ज़ाहिर है सारी दुनिया के सामने वो करके दिखाया, हम तो कह ही रहे थे, लेकिन इंडिया वाले मान नहीं रहे थे। अब ये जो रिपोर्ट सामने आ गई है, ये कांग्रेस को ये रिपोर्ट जमा करवाई गई है, और कांग्रेस ने ज़ाहिर है रिपोर्ट जब होती है, जमा होती है, तो इसके पीछे एक रिसर्च वर्क होता है और तस्दीक के बाद ये रिपोर्ट जमा करवाई जाती है। इस रिपोर्ट आने के बाद आपको क्या लग रहा है कि अब जो है ऑन ग्राउंड, ऑन रिकॉर्ड जो है इंडियन गवर्नमेंट इस हवाले से कोई लबकुशाई करेगी या फिर वही आए बाई शाही करते रहेंगे? बहुत शुक्रिया खावर गुमन साहब, हसन साहब और चौर साहब। देखिए, ये बहुत देर से बात अमेरिका के अंदर अमेरिकी सदर करते थे कि जी 7 जहाज गिराए, 7 जहाज पाकिस्तान ने गिराए, ये बात होती थी। लेकिन असल चीज़ ये थी कि ये जो रिपोर्ट आई है, इस रिपोर्ट से आपके वो जिसे कहते हैं, जैसे आपने कहा था ना, मोहर लग गई है। देखिए, अमेरिकी कांग्रेस में जब कोई रिपोर्ट पेश होती है तो वो ऐसे नहीं होती, उसके पीछे जारी बात है इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स होती हैं, FBI अपना काम कर रही है, CIA कर रही है, अमेरिकन मिलिट्री अपने इनपुट दे रही होती है, और अमेरिकी सदर भी बाय द वे वो बगैर इंफॉर्मेशन के नहीं बोलते, वो हवा में बात नहीं कर रहे होते, क्योंकि उनके हर लफ्ज़ को पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं रिपीट किया जा रहा होता है। तो मैं समझता हूँ कि अब इंडिया के पास कोई लॉजिक, चांस और कोई बात नहीं रहेगी कि वो ये कह सकें कि ऐसा नहीं हुआ। और ख़ास तौर पर इसमें जो चाइना रेफरेंस दिया है, क्योंकि वो बार बार कह रहे हैं जी चाइना की जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है उसको बहुत एडवांटेज मिला है और वो उन्होंने उसको एडवांटेज लेने की कोशिश की है। तो इसमें एक फैक्टर नहीं है, सिर्फ इंडिया फैक्टर नहीं है, उसमें मुख्तलिफ मुल्कों के नाम आए हैं, वेस्टर्न मुल्कों के नाम है, चाइना का, फ्रांस का, पाकिस्तान का। तो मैं समझता हूँ कि ये आइंदा आने वाले दिनों के लिए जितनी भी अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ हैं, अमेरिकन थिंक टैंक्स हैं, अमेरिकन रिसर्च सेंटर्स हैं, और जितने भी रेफरेंस दिए जाएंगे वो इसी कांग्रेस की रिपोर्ट से दिए जाएंगे कि देखें जनाब, उनके जहाज़ गिरे और पाकिस्तान को एक मिलिट्री एज हासिल था, और पाकिस्तान ने अपनी जो पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप हो, वो एयरफोर्स है, आर्मी है, उन्होंने अपनी जो लीडरशिप है वो दिखाई है। तो ये मैं समझता हूँ कि एक स्ट्रेटेजिक एज पाकिस्तान को मिल गया है। पहले भी था, ये नहीं है, लेकिन जब इस तरह की रिटर्न चीज़ें आती हैं तो अब इंडिया के लिए मजीद डिनाई करना मुश्किल है। और सबसे बढ़ के इंडियन अवाम को तो जो मर्जी वो बोलते रहे, कहते रहे, लेकिन कैसे जब अमेरिकन थिंक टैंक्स में, अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ में जाएंगे और जब स्टूडेंट्स रिसर्च, बिल्कुल सही है डॉक्टर साहब, ये रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया। चौधरी गुलाम हसन साहब, देखें मार का हक के बाद पाकिस्तान की अहमियत जो दुनिया के पॉलिसी मेकर्स हैं उनके सामने बहुत बढ़ गई। इससे पहले जाहिर है हमें यही पाकिस्तान के हवाले से यही बात की जाती थी कि हमारी मैशत कमज़ोर है, पाकिस्तान के अंदर सियासी तकसीम है, सियासी अदम इस्तेहकाम है। लेकिन इस जंग की वजह से पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा एडवांटेज मिला है। अब जाहिर है इस एडवांटेज को लेकर हमने आगे बढ़ना है। चौधरी साहब, तो उसके लिए फिर हमने पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत ज़रूरी है, वो हमारे ऑब्जेक्टिव्स है ताकि लोगों की हालत बेहतर हो। अब दुश्मन से तो हमें ख़तरा नहीं रहा, हमें ये जो हमारे सोशो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है उसके ऊपर काबू डालना चाहिए, जिसकी तरफ हम, मेरा ख्याल है, कोई बड़ी छलांग छोड़ के कोई बेबी स्टेप्स भी नहीं ले रहे, कम अज़ कम मेरी नज़र में। अब मैं ज़रा अपना एनालिस्ट साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि मैंने कहीं देखा है कि ट्रंप साहब ने ये कहा है कि हिंदुस्तान दोबारा पाकिस्तान पर हमला करने वाला था या है, या हमने रोका है, कोई समथिंग टू दिस इफेक्ट। ये हमारे पास प्रेसिडेंट ट्रंप का बयान है, नाज़रीन पहले आपको सुनाते हैं। We stopped India and Pakistan. I could go through the list. You know the list better than I do. I'm very proud. And I stopped one that was almost ready to start again. You know, there was one that was ready to start, and they're doing very well. चीमा साहब, इसी सवाल के साथ जो हालिया बिहार के अंदर इंतखाबात हुए, प्राइम मिनिस्टर मोदी को और उनके जो NDA है, अलायंस है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, उनको वहाँ पे फतह मिली है। तो अब एक कमेंट ये भी आ रहा है कि नेक्स्ट ईयर बंगाल के अंदर इंतखाबात हैं, वो भी एक अहम स्टेट इलेक्शंस माने जाते हैं इंडिया के अंदर। तो क्या इस तरह का एक मजीद को फॉल फ्लैग ऑपरेशन करेगा? क्योंकि बज़ाहिर जो है यही लग रहा है कि हिंदुत्व को जो एक बयानिया बेचने में प्राइम मिनिस्टर मोदी कामयाब हुआ इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद, और ये ऑपरेशन सिंदूर जो उसने इसके ऊपर बात की। चीमा साहब,
دیکھیں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ایک تو انڈیا نے بار بار کہا جی آپریشن سندور جاری ہے، پھر انڈیا کی ملٹری لیڈرشپ نے اپنے لوگوں کے سامنے جو انسلٹ ہوئی تھی اس کو چھپانے کے لیے کہا جی آپریشن سندور 2.0 ہوگا. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ انڈیا بار بار کہتا تھا جی ہم تو تھرڈ پارٹی کو انوالو نہیں کریں گے، لیکن جیسی تھرڈ پارٹی انوالو ہوئی مودی صاحب کے اوپر پریشر پڑا، اور آپ کو یاد ہوگا وکرم مشری جو ان کے فارن سیکرٹری تھے ان کے اوپر اتنا پریشر آیا، ان کو اتنا زیادہ جو ہے وہ ہراس کیا گیا میڈیا کے اوپر، ان کو اپنا ایکس کا ہینڈل بند کرنا پڑا وکرم مشری کو، اور پھر انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ وکرم مشری کی سپورٹ میں بھی نہ آئی، ایون کہ اس حد تک کہ جو صوفیہ قریشی تھی وہ جو سپوکس پرسن اس وقت ملٹری کی تھی ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہندو بی جے پی کی لیڈر کی طرف سے، اور بی جے پی اور جو جتنی بھی لیڈرشپ تھی انڈیا کی طرف سے. تو وہ پریشر تھا، اس پریشر کی وجہ سے وہ دوبارہ کچھ ایسی ایڈونچرزم کرنا چاہ رہے تھے، مس کیلکولیشن کرنا چاہ رہے تھے. تو پاکستان تو تیار تھا، لیکن امریکی صدر نے کیونکہ یہ کہا تھا کہ ہم نے جنگ بند کروائی ہے، مودی صاحب سے پوچھتے تھے کانگریس میں راہل گاندھی کانگریس کے اپوزیشن لیڈر کہ ٹرمپ صاحب کو جواب ہی آپ دے دو بھائی کہ آپ نے جنگ بند کروائی ہے کہ نہیں کروائی، تو آج تک نریندر مودی نہیں بول سکے. تو وہ جو پریشر تھا نریندر مودی کے اوپر کہ تھرڈ پارٹی انٹرونشن نہیں ہوئی، جہاز گرے ہیں، فوجی مارے گئے ہیں، انڈین فوج اور حکومت کلیئرٹی سے عوام کو بتا نہیں رہی، اور ڈیبیٹ اگست تک چلتی رہی انڈیا کے اندر، کہاں مئی میں جنگ ہوئی اور اگست کا جو مونسون سیشن تھا تب تک چلتی رہی. تو اس دوران بہت کچھ سوچ رہے تھے، اور ابھی بھی انڈیا کی جو لیڈرشپ ہے وہ سٹیٹمنٹس دے رہی ہے. ابھی کل ہی پرسوں انڈیا کے آرمی چیف کہہ رہے تھے ہمیں لمبی جنگ لڑنی ہے، 4 سالہ جنگ لڑنی ہے، ہمارے پاس کیپیبلٹی اور وہ چیزیں موجود ہونی چاہیے، ہمارے پاس وہ اکوپمنٹ اور وہ سب کچھ نہیں ہے. وہ تو کرٹیسائز کر رہے ہیں اپنی گورنمنٹ کو کہ ہمیں آپ جنگ کے آگے کر دیتے ہیں لیکن ہمارے پاس وہ ساز و سامان اور وہ تیاری نہیں ہے، تو ہمیں وہ سب کچھ دیں. تو یہ چیزیں تھیں جس کو میرا خیال ہے ٹرمپ صاحب کو ان کی انٹیلیجنس نے بتایا ہوگا کہ ایسی سچویشن ہے اور وہ بالکل صحیح ہے. اور یہ ظاہر ہے امریکنز کی پوری نظر ہے. حسن آپ کا کامنٹ یہ اب ان رائٹنگ لکھ دیا گیا ہے کہ جو ہے انڈیا کو مار پڑی تھی. جی نہیں، وہ لکھ تو دیا گیا ہے، کانگریس میں رپورٹ جمع ہو چکی ہے، لیکن دیکھیں مودی کے مقابلے کا جھوٹا دنیا میں کو بتا دیں، اور اتنے اطمینان کے ساتھ مطمئن طریقے سے وہ جھوٹ بولتا ہے. اور مطلب نہ صرف یہ کیا بلکہ اس نے کہا جی ہم نے آتنک کے اڈوں کو جو ہے وہ کیا ہے ٹارگٹ کیا ہے، حالانکہ ماسکس کو سیولینز کو جو ہے انہوں نے کیا ٹارگٹ کیا. ٹھیک ہے جی. اب دنیا میں میرے خیال سے مودی کے ٹکر کا جھوٹا اگر ہم دیکھ لیں، ڈھونڈ لیں، کوشش کر لیں، اپنا دماغ لڑا لیں تو نہیں ملے گا. ہاں لیکن یہ بات دیکھ لیں کہ وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اب نہیں، انہوں نے فتح کا جشن جو ہے وہ سیلیبریٹ کی، اپنی ہارنے کے باوجود، شکست کے باوجود انہوں نے فتح کا جشن منایا. اور اب اوپر سے دیکھ لیں کہ گودی میڈیا کو یعنی کتنے جھوٹی ہیں کہ کسی ایک میڈیا آؤٹ لیٹ نے یہ بات کی کہ جہاز آپ کے نہیں دکھایا انہوں نے. کسی ایک میڈیا آؤٹ لیٹ نے کہا جی کہ جی آپ کے یہ 250 جو ہے وہ فوجی مارا گیا ہے، یہ جناب ہمارے جو ہے وہ جو سرورز ہیں وہ ہیک ہو گئے ہیں، یہ ہمارا S-400 سسٹم کے ساتھ کیا ہوا ہے، یہ ہمارا GPS کیوں بلاک ہو گیا تھا، ہماری سیٹلائٹس کیوں بلائنڈ ہو گئی تھی. کسی نے کوئی ایک سوال اٹھایا ہے؟ ایسے مطلب جو ہے نا وہ گھٹیا قسم کا میڈیا ہے. اور ان سے بڑا دیکھیں کیوں نریندر مودی کیوں اتنا بڑا جھوٹا ہے اور کیوں وہ انڈیا کا پرائم منسٹر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اس طرح کی سوسائٹی وہاں بن چکی ہے، اس طرح کا میڈیا موجود ہے، تو پھر ان کا وزیر اعظم نریندر مودی جیسا ہی بندہ ہوگا. چیمہ صاحب آگے بڑھتے ہیں. جو ہے محمد بن سلمان جو ہے امریکہ کے اندر، لیکن میں یہ جو اتنا اہم ایشو ہے جو ٹرمپ صاحب نے بھی کہا ہے تو آپ نے اس کو ڈسکس بھی کیا کہ وہ دوبارہ جنگ کرنا چاہتے، تو اب ہم نے وار ایز اے سچویشن اور ڈیولپمنٹ اس کو ڈسکاؤنٹ کرتے ہیں سب کانٹیننٹ کے. دیکھیں سب کانٹیننٹ کے اندر جو بظاہر نظر آ رہا ہے، جو صاحب آگے بھی چیمہ صاحب سے پوچھتے ہیں، وہ یہی لگ رہا ہے کہ اگر جنگ لڑنی ہوئی تو بہت پہلے لڑ چکے ہوتے، اس لیے وہ تھرو افغانستان ہمارے ساتھ شرارتیں کر رہے ہیں، اب وہ نہیں ہے. اور چوہدری صاحب ہم نے جو چیف آف ڈیفنس فورسز والا جو ہم نے یہ جو کی ہے ترمیم کی ہے، یہ بھی اسی تھریٹ کی وجہ سے کہ آپ کے ایسٹرن اینڈ ویسٹرن بارڈر اور دنیا میں جس طرح جنگوں کے حالات بدل چکے ہیں، آپ کے 2 جو بارڈر ہیں وہ اس وقت گرم ہیں، تو ہمیں یہ بھی جو ہے وہ ضروری تھی اپوائنٹمنٹ جو ہم نے کر لی ہے.